हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है खुदा उनके फजल व करम से खैरियत से होंगे और शुक्र है खुदा उनका कि हम भी खैरियत से हैं। और आज मैं आई थी सैटरडे बाज़ार, तो यहाँ का मैंने सोचा विज़िट करते हैं। और ये सस्ता बाज़ार है, तो यहाँ से ये है कि आपके थोड़े ना, अगर आपको कुछ काम का चाहिए हो तो काफ़ी चीज़ें होती हैं यहाँ पे। छोटी मोटी चीज़ें जो है मुझे लेनी होती है ना, तो मैं ये सैटरडे बाज़ार आती हूँ और सब्ज़ी वगैरह भी यहीं से ख़रीदती हूँ। तो यहाँ पे काफ़ी वैरायटी थी, काफ़ी अच्छी अच्छी चीज़ें थी, तो मैंने भी कुछ बाय की। मुझे भी कुछ जो समझ में आया मैंने भी बाय किया। ज़ाहिर बात है आप इतना तो नहीं ख़रीद सकते, इतनी ज़्यादा तो गुंजाइश नहीं होती। फिर भी जो भी थोड़ा बहुत सामान घर का होता है ना, तो मैं यहाँ से ख़रीदती हूँ। यहाँ से सस्ता मिल जाता है और मज़बूत भी होता है। और ये काफ़ी यहाँ पे बच्चों के खिलौने वगैरह थे, और बच्चे यहाँ पे आके ना बहुत ज़िद कर रहे होते हैं, बोल रहे होते हैं ये भी दिला दो वो भी दिला दो। तो कुछ तो दिला देते हैं और कुछ फिर उनको जो है समझाना भी पड़ता है। और ये देखिए ये जो है ना, ये सस्ता सामान था, मतलब जो लोकल चीज़ें होती है ना वो थी। और हमने वो पुराना सामान जो होता है वहाँ पे भी देखा, तो वहाँ पे भी बहुत अच्छी वैरायटी थी ना। वहाँ से मैंने थोड़ा चीज़ें बाय भी की। और बाकी ये सब चीज़ें तो वही जो आम मार्केट में होती है ना, बाज़ारों में होती है, वही है। तो मुझे यहाँ की एक चीज़ अच्छी लगती है, अगर आपके पास कम पैसे हैं, कम चीज़ को आपने अच्छी ख़रीदनी है, तो यहाँ से अच्छी शॉपिंग हो जाती है ना। यहाँ से ये अपनी बंदा गुंजाइश के मुताबिक जो है ना वो चीज़ ले सकता है। और वैसे भी 14 अगस्त भी आ रहा है, तो खुदा खैर करे, बस खुदा पाकिस्तान की हर एक अवाम को, हर एक बंदे को बस खुदा खैरियत से हमारी ज़िंदगी को आगे बढ़ाए। क्योंकि आजकल इतने ज़्यादा हादसात होते हैं ना कि बस सुबह कुछ सुनते हैं ना, जब भी उठते हैं तो कोई ना कोई नई खबर सुनने को मिलती है, तो बहुत दिल दुख रहा होता है। तो बस पाकिस्तान के लिए आप भी, जो मेरी देखने वाले हैं, वो पाकिस्तान के लिए दुआ करें कि हमारे मुल्क के हालात अच्छे हो जाए। और 14 अगस्त भी आने वाला है, तो उसको भी हम बहुत ही पुरजोश तरीके से मनाएं। तो ये सब चीज़ें। और यहाँ पे मैं सब्ज़ियाँ ले रही थी, तो सब्ज़ियाँ काफ़ी फ़्रेश होती है यहाँ पे, क्योंकि ये मलीर का इलाका है, तो यहाँ पे जो है ना ये सब्ज़ियाँ बहुत फ़्रेश होती है। तो मलीर की सब्ज़ी जो होती है ना वो काफ़ी फेमस है और वो काफ़ी मशहूर होती है ना। ये देखिए ये सारी टमाटर वगैरह, और ये मलीर का जो है ना वो हफ्ता बाज़ार है जहाँ आप लोग गए थे ना। तो ये काफ़ी अच्छा और बड़ा हफ्ता बाज़ार लगता है, तो हम लोग अक्सर यहाँ पे जाते रहते हैं। तो ये काफ़ी बड़ा हफ्ता बाज़ार लगता है और काफ़ी अच्छा है, सस्ता भी है। सब्ज़ियाँ भी काफ़ी फ़्रेश हो रही होती है, तो मैं पूरे हफ्ते की सब्ज़ी ले आती हूँ। और यहाँ पे मैं आ गई थी अपने भाई के घर। तो ये मेरे भाई के बच्चे हैं जो अपनी शॉपिंग करके आए थे, वहीं से लेके आए थे, ये भी हमारे साथ ही थे। तो हम लोग इकट्ठे गए थे, तो ये अपनी शॉपिंग दिखा रहे थे, क्योंकि इनका घर थोड़ा नज़दीक है, तो हम लोग इनके घर चले गए। तो फिर ये अपनी शॉपिंग दिखा रहे थे मुझे, और मैं हंस भी रही थी कि कैसी कैसी टी शर्ट ख़रीदी है इन्होंने। और फिर ये देखिए ये इसके बच्चे हैं, और ये वो अपने कपड़े दिखा रहे थे। तो ये है कि प्यार मोहब्बत से अगर हम लोग अपनी ज़िंदगी को गुजारते हैं तो वो बहुत अच्छा था। ये मेरी छोटी सिस्टर है, मेरे चाचू की बेटी, तो ये भी यही रहते हैं। मेरी जो फैमिली है वो तो सारी इकट्ठी रहती है, एक ही घर में रहते हैं। तो वहाँ जब मैं जाती हूँ तो बहुत खुश हो जाती हूँ, क्योंकि सब इकट्ठे रहते हैं ना, तो उनके साथ मेल जोल होता रहता है हमारा। और यहाँ पे मेरी भाभी बना रही थी चने की दाल और चिकन, तो मैं फिर वहाँ से खाना वाना खा के आई, चाय वगैरह पी के आई, क्योंकि वो लोग फिर बहुत ज़िद करते हैं ना। मेरा भाई है ना, वो बहुत ज़िद करते हैं कि खाना खाओ, चाय पियो। बेशक आपको भूख ना भी हो ना, तो वो ज़बरदस्ती आपको जो है ना वो खाना खिला रहा होता है। तो भाभी भी बहुत अच्छी है, बहुत प्यार से मोहब्बत से हम लोग रहते हैं, हमने झगड़ा वगैरह नहीं करते, क्योंकि एक ही हमारा भाई है और भाभी। फिर ये है कि हम लोग बहुत प्यार और से रहते हैं। और यहाँ मैं घर पे आई, तो ये मेरी शॉपिंग है, जो मैंने कप्स ख़रीदे, ये मैंने कप बाय किए थे वहाँ से, क्योंकि मुझे छोटे कप्स में ना चाय पीने का मज़ा नहीं आता। बच्चों को तो मैं दे देती हूँ, लेकिन ख़ुद जो है ना मेरा शौहर जो है ना वो बड़े कप्स में ही चाय पीना पसंद करते हैं। और ये मैंने बास्केट भी बाय की थी,
تو یہ کافی اچھی باسکٹ تھی، اس کے اندر میں جو چھوٹا موٹا سامان ہے نا وہ رکھوں گی، کچن کے میں رکھوں گی اس کو۔ اور یہ میں نے وہاں سے نا بھنڈیاں لی، میں نے سبزی جو ہے نا 1 ہفتے کے لیے 4-5 سبزی لے لی، کیونکہ بیچ میں آپ دال اور چکن بھی بنا رہے ہوتی ہو نا، تو پھر 1 ہفتے کے لیے آپ کی نا یہ جو سبزی ہے نا وہ اچھے سے میچ چل جاتی ہے۔ اور یہ میں نے بھنڈی خریدی، اور ساتھ ہی میں نے اروی بھی لی، اور ٹماٹر بھی لیے 1 کلو کی، 1 کلو یہ میں لے کے آئی تھی۔ ٹماٹر اور آلو میں نے 1 کلو لیے تھے، اور باقی سبزی میں آدھا کلو لیتی ہوں، کیونکہ میرے بچے سبزی اتنی زیادہ آپ کو پتہ ہے نہیں کھاتے، ہم لوگ چکن ہی کھا رہے ہوتے ہیں زیادہ تر۔ تو یہ سبزی پھر میں آلو اور چکن ڈال کے بناتی ہوں نا، تو پھر ہمارا صحیح سے جو ہے نا وہ چل جاتا ہے۔ اور یہاں پہ میں نے جو ہے نا آلو بھی بائی کیے، آلو تو اتنے لال تو صحیح رہتے ہیں، دوسرے جو آلو ہوتے ہیں نا وہ بہت زیادہ جو ہوتے ہیں نا وہ میٹھے ہوتے ہیں، تو دوسرا آلو پھیکا نہیں ہوتا، وہ تو زیادہ تر میٹھے ہی نکل رہا ہوتا ہے، تو میں ہمیشہ بھی نا لال ہی آلو بائی کرتی ہوں۔ اور یہاں پہ یہ میری جو باسکٹ تھی جس کے اندر میں فروٹس رکھے تھے، اس کے اندر میں یہ سبزیاں رکھ رہی ہوں۔ یہ آپ کی بہت کام آ رہی ہوتی ہے، کیونکہ پلاسٹک کی باسکٹ بھی اچھی ہوتی ہے، لیکن یہ ہے کہ یہ والی باسکٹ جو ہے نا وہ نیچرل ہوتی ہے، یہ جو بانس کی ہوتی ہے نا، تو میں ان کو بہت پریفر کرتی ہوں، کیونکہ اس کے اندر جو ہے نا یہ سبزیاں میں نے ڈال کے رکھی۔ اور یہاں سے میں جو بھی چھوٹا موٹا سامان لینا ہوتا ہے نا، پلاسٹک وغیرہ اور جو بھی، وہ میں یہاں سے ہی بائی کر رہی ہوتی ہوں سبزیاں وغیرہ، کیونکہ یہاں سے مناسب قیمت میں آپ کو مل جاتا ہے، اور یہ ہے کہ آپ کا ہفتہ آرام سے گزر جاتا ہے، ورنہ باہر جا کر آپ کو ہر روز نئی سبزی لینی پڑتی ہے نا، تو بہت ٹائم ویسٹ ہو رہا ہوتا ہے ہمارا۔ چھوٹے بچے ہیں، پھر کون جائے کون لے کے آئے، پھر بڑا مسئلہ ہو رہا ہوتا ہے، اس لیے میں نے نا کھٹی سبزیاں لا کے رکھ دیتی ہوں، اور اس سے میرا جو ہے نا بہت کام آسان ہو جاتا ہے۔ تو یہ ہے کہ آپ بھی اگر اسی طرح اپنی سبزیاں وغیرہ کٹھی لے کے آ جاتے ہیں، تو اس سے آپ کی بچت بھی ہو رہی ہوتی ہے، کیونکہ بار بار جو ایک ہی دفعہ آپ جب سبزی خریدتے ہو نا ایک دکاندار سے، تو وہ آپ کم بھی کروا سکتے ہو، تھوڑا بہت جو ہے نا پیسے وہ کم کر دیتے ہیں، لیکن اگر آپ تھوڑی تھوڑی لے کے آتے ہو تو پھر وہی روز کا ایک تو آپ کی انرجی ویسٹ ہو رہی ہوتی ہے، گرمی میں جانا، پھر وہاں سے بائی کرنا، پھر مجھے وہ بہت الجھن ہو رہی ہوتی ہے، اس لیے میں تو بھائی ایسے ہی کرتی ہوں۔ اور یہ میں آلو بھی لے کے آئی تھی۔ اصل میں نا میں زیادہ آلو وغیرہ اسی لیے نہیں لے کے آتی کہ اٹھانے کا بہت مسئلہ ہوتا ہے، میرے ساتھ بچے ہوتے ہیں، اور پھر نا مجھ سے تو اتنا وزن نہیں اٹھایا جاتا، پتہ نہیں کیوں، میری کمر کا جو مسئلہ ہے نا اس کی وجہ سے نا میں زیادہ وزن بھی نہیں اٹھا سکتی، اور زیادہ چلنا پھرنا بھی میرے لیے بہت مشکل ہوتا ہے۔ اور میں پھر اس لیے نا کم کم سبزیاں لاتی ہوں، پھر وہ دوسرے ہفتے پھر لے آتی ہوں، اور کیونکہ 1 کلو آلو تو کم پڑتے ہیں 1 ہفتے کے لیے، تو آلو تو میں اور منگواؤں گی، باقی یہ ہے کہ باقی سبزیوں کے ساتھ چکن وغیرہ شامل کر کے چلا ہی لیں گے 1 ہفتہ ہم لوگ۔ تو یہاں تک جو تھا نا یہ میرا ولاگ تھا آج کا، تو ملتے ہیں اگلے ولاگ میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔ اور یہ دیکھیں، یہ میرے بچے کھا رہے تھے برگر، تو یہ لوگ جو ہے نا رات جیسے جیسے رات ہوتی ہے نا، ان کا کھانا پینا جو ہے نا وہ شروع ہوتا ہے، کیونکہ چھٹیاں ہیں تو ان کو نا کھانا پینا اور یہ برگر وغیرہ یہ سب ان کو بہت اچھے لگ رہے ہوتے ہیں، تو یہ ایسے ہی بس چلتے ہیں اور ایسے ہی کھاتے پیتے ہیں۔ اب اسکول لگنے والے ہیں 1-2 دن میں، تو دیکھتے ہیں کیا کرتے ہیں یہ لوگ، کیونکہ ان کی جو روٹین ہے نا وہ بہت زیادہ خراب ہو گئی تھی۔ اور یہاں پہ میں بنا رہی تھی پراٹھا اپنے لیے، کیونکہ مجھے تو برگر وغیرہ کھانا اتنا اچھا نہیں لگتا، تو میں نے سوچا میں تو بس پراٹھے کھاؤں گی، تو آج پراٹھا کھانے کو دل چاہ رہا تھا، تو میں نے پھر پراٹھا اپنے لیے بنا لیا اور ان کو برگر منگوا کے دے دیے۔ اصل میں باہر کا کھانا نا بہت مشکل لگ رہا ہوتا ہے مجھے، تو اس لیے میں اور ان کے پاپا کے لیے بھی پراٹھا بنا رہی تھی اور چائے، اور ساتھ میں ہم لوگ وہی سالن پڑا ہوا تھا جو کل کا چکن کریلا، اور وہی کھائیں گے کیونکہ ہمیں بہت پسند ہے، اور ہم لوگ وہی شوق سے کھا لیتے ہیں جو پڑا ہوا ہوتا ہے۔ کبھی کبھار تو ایسا کرنا بھی چاہیے آپ کو، تھوڑی بہت بچت بھی آپ کو جو ہے نا وہ کرنی چاہیے، تاکہ آپ کا جو ہے نا گھر
वो इसी तरह चल रहा होता है। बस आप ये है कि अपने बच्चों के साथ जब भी आप बाहर जाते हो घूमने फिरने, तो फिर ये बंदा बहुत ज़्यादा थक जाता है। तो आके फिर मेरा नहीं चाहा कि मैं दूसरा सालन बनाऊँ, क्योंकि वो ही पड़ा हुआ था, तो मैंने सोचा आज वही चलाते हैं। वरना मैं तो बना लेती हूँ, हर रोज़ खाना बना लेती हूँ, ताज़ा खाने ही बना लेती हूँ। तो ये है कि फिर हमने यही खाना चलाया, क्योंकि बच्चे भी हैं, फिर बच्चे तो बाहर के ही खाते हैं ज़्यादातर मेरे। मैं बेशक उनको कितना भी मना करूँ या कितना भी अच्छा बना के दूँ, वो तो घर पे नहीं खाते। और सारा भी जो है ना वो